अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में डॉक्टर्स के पास तो जरूर जाते होंगे, लेकिन क्या जब आप डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो आप वहां बेहतर फील करते हैं या उल्टा वहां से मजीद टेंशन लेकर आते हैं? हेल्थ केयर सिस्टम पब्लिक सेटिस्फेक्शन के मुताबिक बेहतर खदमात फराहम करने के लिए काम करते हैं। पाकिस्तान में बढ़ती हुई आबादी और सेहत के मुख्तलिफ चैलेंजेस की वजह से मेडिकल सर्विसेज की बहुत ज़्यादा डिमांड है। बहुत से दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी मेडिकल फैसिलिटीज और मेडिकल प्रोफेशन को बहुत से चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स का सामना है। इन सब पर बात करने के लिए आज हमारे साथ एक खातून मौजूद हैं, जिनसे हम पूछेंगे कि अवाम इन मेडिकल फैसिलिटीज पर किस हद तक सेटिस्फाइड हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। पाकिस्तान में मेडिकल के प्रोफेशन और उसकी कंडीशन से आप किस हद तक सेटिस्फाइड हैं? पाकिस्तान में मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के बहुत बुरे हालात हैं। यहाँ प्राइवेट और गवर्नमेंट मेडिकल फैसिलिटीज दोनों मौजूद हैं, लेकिन गवर्नमेंट हॉस्पिटल के हालात तो खंडरात जैसे हैं। डॉक्टर्स भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम करना पसंद नहीं करते, और जो थोड़े बहुत डॉक्टर्स गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम करते हैं वो सिर्फ वहाँ हाजिरी लगवाते हैं और सारा टाइम अपने प्राइवेट क्लिनिक्स को देखते हैं। तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स को जो बजट एलोकेट करते हैं तो वो वहाँ क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड नहीं करते? गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ज़रूरी फैसिलिटीज़ जैसे ब्लड टेस्ट, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड वगैरह तो दूर, दवाएं भी नहीं मिलती, और ये सब मरीजों को प्राइवेट क्लिनिक्स और फार्मेसी से ज़्यादा पैसे देकर हासिल करना पड़ता है। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में तो तमाम फैसिलिटीज मौजूद होती हैं और वो मरीज को अच्छी केयर प्रोवाइड करते हैं। हाँ, लेकिन वो महंगे बहुत होते हैं। लेकिन आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान का हेल्थ सिस्टम इस काबिल भी नहीं है कि हमारे पॉलिटिशियंस यहाँ अपना इलाज कराना भी पसंद करते हैं। सब के सब अपना छोटे से छोटा ट्रीटमेंट भी कराने बाहर ममालिक जाते हैं। तो गरीब अपना इलाज कैसे कराता है और उन फैसिलिटीज की क्या कंडीशन है? पाकिस्तान की तकरीबन 25 से 30% आबादी खते गुर्बत से नीचे है, और वो अपना इलाज कराने के लिए माली मुश्किलात का शिकार हैं। और यही वजह है कि पाकिस्तान की गरीब आबादी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से इलाज करवाते हैं, जिसकी वजह से उनमें बहुत रश होता है। दूसरा ये कि बहुत सी जगहों पर इंजेक्शंस और सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स को प्रॉपर स्टेरिलाइजेशन के बगैर बार बार इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से मजीद बीमारियां फैलती हैं। गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तो एम्बुलेंस भी दस्तयाब नहीं है, और लोग प्राइवेट एम्बुलेंस इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। तो फिर गरीब या वो लोग जो महंगे महंगे ट्रीटमेंट अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? हमारी आबादी के ज्यादातर लोग हेल्थ इंश्योरेंस से महरूम हैं, जिसकी वजह से वो अपने इलाज के लिए खुद खर्च करने पर मजबूर हैं, जिसकी वजह से बहुत से लोग अपनी सेहत का ख्याल रखने के काबिल ही नहीं हैं। पाकिस्तान में खास तौर पर देही इलाकों में डॉक्टर्स की कमी का सामना है। शहरी इलाकों में निस्बतन अच्छे हॉस्पिटल्स और प्रोफेशनल डॉक्टर्स होते हैं। लेकिन ये भी तो फैक्ट है कि जहाँ पाकिस्तान में मेडिकल प्रोफेशन में बहुत से कंसर्न्स हैं, वहाँ बहुत से काबिल और प्रोफेशनल डॉक्टर्स भी हैं जो मरीजों की देखभाल को प्रायोरिटी देते हैं और रीजनेबल फीस के साथ बेहतरीन इलाज भी फराहम करते हैं। जी हाँ, तभी पाकिस्तान में प्रोफेशनल डॉक्टर्स की कमी की वजह से गैर तरबियत याफ्ता या नाअहल अफराद बास औकात डॉक्टर्स बनकर बैठ जाते हैं, जिसकी वजह से मरीजों की जिंदगियां खतरे में होती हैं। हमारे लोग तो बहुत काबिल हैं, फिर भी हमारे मुल्क में प्रोफेशनल डॉक्टर्स की कमी का सामना क्यों है? बहुत से पाकिस्तानी डॉक्टर्स और प्रोफेशनल्स दूसरे ममालिक में जॉब करने को प्रेफर करते हैं, जिससे मुल्क में ब्रेन ड्रेन और क्रॉनिक स्किल्स शॉर्टेज होती हैं। सिर्फ अमेरिका में ही पाकिस्तानी नवजात डॉक्टरों की तादाद तकरीबन 20,000 से ज्यादा है। हमारे मुल्क में ऑपरेशन से बच्चों की पैदाइश का रेशियो भी बहुत बढ़ गया है। आप इस बारे में क्या कहेंगी? सी सेक्शन सिर्फ बाज़ हालात में ही जरूरी होते हैं, जब प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन पैदा होती है जो माँ या बच्चे के लिए खतरा बनती है। लेकिन बहुत से डॉक्टर ज्यादा पैसे बनाने के चक्कर में सी सेक्शंस करते हैं, जबकि वो मेडिकली जरूरी भी नहीं होते। ये तरीका आमतौर पर नॉर्मल डिलीवरी के मुकाबले में ज्यादा मुनाफा बख्श होता है। पाकिस्तान में डॉक्टर्स को प्रिस्क्राइब मेडिकेशंस एंड डायग्नोस्टिक टेस्ट पर भी बहुत क्रिटिसाइज किया जाता है। क्या ये बात सही है? जी बिल्कुल, इससे डॉक्टर्स को बहुत से फायदे मिलते हैं, और डॉक्टर्स को मतलूबा दवाएं और टेस्ट तजवीज़ करने के लिए फार्मास्यूटिकल कंपनीज और लैबोरेटरी से कमीशन और किकबैक्स मिलते हैं। डॉक्टर्स को मेडिकल एथिक्स का ख्याल रखना बहुत जरूरी है और माली फायदे से ज्यादा पेशेंट की सेहत को तरजीह देनी चाहिए और इन्हें सेकंड ओपिनियन लेने का हक भी देना चाहिए। जी बिल्कुल, डॉक्टर्स का प्रोफेशन तो लोगों की जान बचाना और उनकी तकलीफ को दूर करना होता है, लेकिन यहाँ तो इन्होंने इसको भी बिजनेस बनाया हुआ है। हमारे मुल्क में मेडिकल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज क्या जरूरत के मुताबिक मौजूद हैं? बिल्कुल नहीं, हमें ज्यादातर दवाएं बाहर ममालिक से इम्पोर्ट करनी पड़ती हैं।
اسی طرح سرجیکل انسٹرومنٹس اور بڑی مشینریز بھی دوسرے ممالک سے ہی امپورٹ کی جاتی ہیں۔ بہت سے لوگ تو ڈاکٹرز کے پاس جائے بنا ہی فارمیسی سے دوائیاں لے کر اپنا علاج کروا لیتے ہیں، کیا ایسا کرنا صحیح ہے؟ پاکستان میں نان پروفیشنل کیمسٹ اور ان لائسنس فارمیسیز میں پرسکرپشن کے بغیر ادویات کی فروخت بہت عام ہے۔ پاکستان میں جعلی اور غیر معیاری ادویات کا فروخت ہونا بھی ایک اہم مسئلہ ہے، جو ٹریٹمنٹ فیلئر، سائیڈ ایفیکٹس یا جان لیوا ثابت ہوتی ہیں۔ پاکستان میں ہیلتھ کیئر ایکسیس کو بہتر بنانے کے لیے بہت سی ہیلتھ کیئر این جی اوز اور خیراتی ادارے موجود ہیں جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ جی ہاں، لیکن یہ خیراتی ادارے تو صرف غریب لوگوں کے لیے ہی ہیں، جبکہ بہت سے گورنمنٹ اور سیمی گورنمنٹ ادارے جیسے آرم فورس، سوئی گیس، بابتا، ریلوے، فوجی فاؤنڈیشن، امپلائی سوشل سیکیورٹی انسٹیٹیوشن اینڈ نسٹ اپنے ملازمین اور ان کی فیملیز کو اپنے پرائیویٹ سسٹم کے ذریعے صحت کی خدمات فراہم کرتے ہیں۔ آج کل یوٹیوب اور دوسرے سوشل میڈیا جیسے پلیٹ فارمز پر میڈیکل کے مشورے اور انفارمیشن دینے والے نان پروفیشنلسٹ کا ٹرینڈ بڑھتا ہی جا رہا ہے، تو کیا یہ نان پروفیشنل علاج کے مشورے دینا نقصان کا باعث نہیں ہے؟ جی ہاں، ہر شخص کی میڈیکل کنڈیشن ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور جو طریقہ کسی ایک شخص کے لیے کام کرتا ہے وہ ضروری نہیں کہ کسی دوسرے شخص کی میڈیکل کنڈیشن کے لیے بھی فائدہ مند ہو۔ اور ایسے لوگ کچھ کمرشل پروڈکٹس یا سپلیمنٹس کو پروموٹ کرتے ہیں تاکہ ایفیلیٹ مارکیٹنگ یا اسپانسرشپ کے ذریعے پیسہ کمایا جا سکے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے، لیکن سیلف میڈیکیشن اور گھریلو ٹوٹکے وغیرہ تو پاکستان میں ایک عام ٹرینڈ ہے۔ جی ہاں، ایسا ہی ہے۔ اب آپ چائے کو ہی لے لیں، چائے تو پاکستانی عوام کی بہت آزمودہ دوا ہے۔ پاکستانیوں کا دن اس وقت تک شروع نہیں ہوتا جب تک انہیں چائے کا ایک کپ نہ مل جائے۔ ہماری عوام کا چائے کے ساتھ بہت ایموشنل کنیکشن ہے۔ سستی یا تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہے، چلو چائے پیتے ہیں۔ کچھ اچھی خبر سنی، چائے کے ساتھ جشن منائیں گے۔ مہمان آ گئے تو چائے پیش کی جاتی ہے۔ سر میں درد ہو تو چائے سر کے درد کی بہترین دوا ہے۔ بارش ہو جائے تو بھی چائے چاہیے۔ ٹھنڈ لگ رہی ہے، چائے سے ہی گرمی ملے گی۔ گرمی ہے تو بھی چائے، کیونکہ گرمی ہی گرمی کو ختم کرتی ہے۔ واہ! یہ بتائیں کہ پاکستان میں میڈیکل سسٹم کو کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ میڈیکل سسٹم کو بہتر بنانے کا بنیادی مقصد زندگی کے معیار کو بہتر بنانا اور عوام میں شرح اموات کو کم کرنا ہوتا ہے۔ پاکستان کو اپنے ہیلتھ انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے اور میڈیکل پروفیشنلز کی کمی پر کنٹرول پانے کے لیے اپنے ہیلتھ کیئر بجٹ میں اضافے کی بہت ضرورت ہے۔ گورنمنٹ کو میڈیکل فیسلٹیز بڑھانے کے لیے فنڈز پیدا کرنے کی جدید فائنانسنگ ماڈلز کو انٹروڈیوس کرنا چاہیے۔ پاکستان میں میڈیکل انوویشن اینڈ میڈیکل ڈیوائسز کی مینوفیکچرنگ کی فیسلٹیز کریٹ کرنی چاہیے۔ پبلک ہیلتھ انشورنس کے نظام کو عام کرنا چاہیے۔ انٹرنیشنل کولیبوریشن کے ساتھ ہیلتھ اویئرنیس پروگرامز کرانے چاہیے۔ کرپشن پر قابو پانے کے لیے ہاسپٹلز اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹس کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے۔ بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ اس پوڈ کاسٹ میں شرکت کرنے کا اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنے کا۔ آپ کا بھی بہت شکریہ عوامی آگاہی کے ٹاپکس پر بات کرنے کا۔ جی تو ناظرین، آج بھی ٹیکنالوجی کے اس جدید دور میں ہم صحت کے بنیادی مسائل کا شکار ہیں، خاص طور پر پاکستان کے دیہی علاقوں میں لوگوں کو بیسک ہیلتھ کیئر فیسلٹیز تک میسر نہیں، جس کی وجہ سے وہ لوگ بیماریوں کا زیادہ شکار ہوتے ہیں۔ پاکستان دنیا کے ان 10 ممالک میں شامل ہے جہاں پینے کا صاف پانی تک کا ایکسیس نہیں ہے۔ پاکستان میں 92% اموات آلودگی سے ہوتی ہیں۔ ایئر پولیوشن، کلائمیٹ چینج، واٹر پولیوشن، نوائز پولیوشن، پور سینیٹیشن، ویسٹ مینجمنٹ سب میجر چیلنجز ہیں۔ ہمارے ملک میں پاکستان میڈیکل ریگولیٹری باڈیز موجود ہیں، لیکن میڈیکل رولز اینڈ ریگولیشنز کا نفاذ بہت سست روی کا شکار ہے، جس سے پاکستان میں بہت سی ان ایتھیکل میڈیکل پریکٹسز ہوتی ہیں۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ ہیلنگ از اے میٹر آف ٹائم بٹ اٹ از سم ٹائمز آلسو اے میٹر آف اپرچونٹی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آئی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، کامنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔